जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 3 बड़े अहम मौज़ूआत पर आपसे बात करनी है और उसमें आपको पता चलेगा कि आगे सियासत का मंज़रनामा क्या है पाकिस्तान के अंदर। बड़ी अहम गुफ्तगू है, उसमें से कुछ सारी बातें ज़ाहिर है सियासी गुफ्तगू है और कुछ बातें मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखती हैं, कुछ बातों का ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी के साथ है और कुछ बातों का ताल्लुक़ पीटीआई के साथ है। सारी जमातों का तर्ज़ अमल, सोच, मुस्तक़बिल, माज़ी इस वीलॉग में आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। आपसे दरख़्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक़्त मिलती रहे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी थी, 18वीं बरसी थी। उसके ऊपर 2-3 बातें हुई। एक तो शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ ने अपना वफ़्द भेजा। आपको पता है कि ये जमातें आपस में राइवल जमातें थी और इनका एक दूसरे से बैर किसी से ढका छुपा नहीं था। बेइंतहा इख्तलाफात थे, लेकिन इन इख्तलाफात को और ये एक दूसरे से हाथ मिलाना, एक दूसरे की शक्ल देखना, एक दूसरे के खिलाफ केस खुलवाना, एक दूसरे के खिलाफ फाइलें खुलवाना, ये दरेग नहीं करती थी दोनों जमातें। लेकिन फिर इन्होंने सबक सीखा और बेनज़ीर भुट्टो की 18वीं बरसी पर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने अपना वफ्द भेजा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। उसके बारे में बिलावल भुट्टो ने क्या कहा, ये समझने की ज़रूरत है। सुहेल आफरीदी लाहौर के दौरे पे है। हर रोज़ तनाज़ात में इज़ाफ़ा होता जा रहा है। हर रोज़ इख्तिलाफ़ात में इज़ाफ़ा होता जा रहा है। किसी जगह वो लोग जो है ना, आराम से नहीं बैठ रहे और हर मामले को ख़राब करते जा रहे हैं। एक नौबत यहाँ तक आ गई कि जो कैंट है, लाहौर कैंट, वहाँ पे सिक्योरिटी का क्या आलम है, हर कैंट में सिक्योरिटी का उसी तरह का आलम होता है। वहाँ पर जो है ये दाखिल होने लगे सुहेल आफरीदी वगैरह, तो कैंट वाले तो भई सिक्योरिटी के हवाले से बड़े क्लियर हैं। उन्होंने कहा यहाँ आप नहीं दाखिल हो सकते। उस पर शाहिद खटक ने कैसी बात की है, इतनी घटिया बात की है कि मैं अब आपको बताऊँगा वो बात, ज़रूर बताऊँगा, आपको इल्म होनी चाहिए कि ये लोग क्या बातें करते हैं। और फिर एक मुस्तक़बिल के हवाले से ही बात होगी। मुस्तक़बिल के हवाले से बात ये होगी कि जनाब बिलावल भुट्टो से ये सवाल किया गया कि आप और हुकूमत तो मतलब मिल के बारी ले रहे हैं ना, तो वो जो समझा था कि आपके दरमियान इख्तिलाफात हैं, आप तो एक पार्टी हैं, आप 2 पार्टी नहीं है। तो क्या इसी तरह चलेगा आगे, मुस्तक़बिल ऐसा ही होगा? तो उन्होंने इस हवाले से कुछ बातें की हैं, वो मैं आपको बताऊँगा, जिससे पता चलेगा कि इन पार्टियों के अंदर इख्तिलाफ है या नहीं है, बिलावल भुट्टो वज़ीर-ए-आज़म बन रहे हैं या नहीं बन रहे, इन बातों के बारे में आपसे बात होगी। अब ज़रा सारी सूरत-ए-हाल को समझने के लिए शुरू से बात शुरू करते हैं। पहला वाक़या, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद, 18वीं बरसी और लाड़काना में वहाँ पर बहुत बड़ा इवेंट होता है और उसमें सदर ज़रदारी भी, बिलावल भुट्टो भी सारे जमहूरियत पसंद होते हैं। अच्छा, 2006 के बाद इन जमातों ने आपस में लड़ना बंद कर दिया था। आप में से बहुत सारे बच्चे हैं, उनको ये याद नहीं होगा कि जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई, उनको गोली लगी, तो लियाकत बाग में, और जब उन्हें हॉस्पिटल लेके जाया जा रहा था, सबसे पहले वहाँ पर जो सियासी लीडर पहुँचा था, वो नवाज़ शरीफ था और रोते-रोते नवाज़ शरीफ ने कहा था कि आज हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। और जो पीपल्स पार्टी के लोग थे, रहमान मलिक, बाबर अमान वगैरह, जो उनकी हिफाज़त पे मामूर थे, वो दौड़ गए थे और नवाज़ शरीफ वहाँ पहुँच गया। उस वक़्त कुछ भी हो सकता था। मतलब इतने मुश्तिल थे वर्कर, लेकिन उस सब के बावजूद नवाज शरीफ वहां पहुंचे, दुख का इजहार किया। वो आज तक बड़ी तारीखी वीडियो है, आज तक लोगों को याद है। अच्छा, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 18वीं बरसी, उससे पहले जमातों के बड़े इख्तिलाफात रहे, लेकिन उस मौके पे नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ साहब ने अपना वफ्द भेजा और बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका शुक्रिया अदा किया। कितनी अच्छी बात है। सियासी इख्तिलाफ को खत्म किया और उसको ज़ाती इख्तिलाफ नहीं बनाया। एक ज़माने में बनाया भी, लेकिन उसके बाद अक्ल आ गई और अक्ल आ जानी चाहिए। मीसाक ए जमहूरियत बहुत बड़ा मुआहदा था तारीख में। आप अपनी-अपनी सियासत करें, मगर लोगों के कपड़े मत उतारें, लोगों की इज़्ज़तें मत उछालें, लोगों की पगड़ियों को दागदार मत करें।
تو یہ جمہوریت کا حسن ہے کہ بلاول بھٹو شکریہ ادا کر رہے ہیں نواز شریف اور شہباز شریف کا، کس بات پہ؟ کہ انہوں نے وقت بھیجا محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے برسی کے موقع پہ۔ بہت اچھی بات ہے اور دل بڑا خوش ہوا اس بات سے کہ سیاسی جماعتوں میں اپنے شہیدوں کے بارے میں ہم آہنگی آ گئی ہے اور وہ اتفاق سے مل کر اس ملک میں سیاست کرنے کا سوچ رہی ہیں۔ یہ بڑا احسن اقدام ہے، اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ اب دوسری جانب چلتے ہیں، سہیل آفریدی۔ سہیل آفریدی چلے گئے لاہور، اور بھئی آپ لاہور آئیں، جم جم آئیں، آپ کے ملک کا ایک صوبہ ہے، آپ کے ملک کا حصہ ہے، آپ کو نہ کسی پاسپورٹ کی ضرورت ہے، نہ کسی ویزا سٹیمپ کی ضرورت ہے، آپ کا حق ہے۔ لیکن لاہور آ کر لاہور کی حکومت کی تذلیل، لاہور کے بارے میں تمسخر اور لاہور میں انتشار پھیلانے کی کوشش کرنا، کبھی لبرٹی چوک کی طرف نکل جاتے ہیں، کبھی کدھر نکل جاتے ہیں۔ دہشت گردی کے واقعات ان کے اپنے صوبے میں ہو رہے ہیں، لیکن اس کی انہیں پرواہ نہیں ہے۔ اس کے بارے میں ان سے سوال کیا جائے تو کہتے ہیں کہ یہ تو پلانٹڈ سوال ہے، آپ کو کسی نے سوال لکھ کر بھیجے۔ تو یہ بڑا مشکل ہے لبرٹی چوک میں۔ لیکن مسئلہ یہ بندے نہیں اکٹھے ہو سکے۔ بندے اگر اکٹھے ہوتے، کوئی لاکھ، 1.5 لاکھ، 10,000، 15,000، 500 بندے، 400 بندے، 150 بندہ، لبرٹی چوک میں 150 بندہ تھا۔ اب مجھے بتائیں کہ یہ کون سا انقلاب لا رہے ہیں؟ اچھا، آج انہوں نے حسان نیازی کی طرف بھی جانے کی کوشش کی، جو حفیظ اللہ نیازی کے صاحبزادے ہیں، عمران خان کی بہن کے بیٹے ہیں، وہاں پر بھی نہیں جا سکے۔ تو کنٹروورسی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پنجاب حکومت بہت محتاط ہے کہ کوئی حادثہ نہ ہو جائے، کوئی اختلاف نہ ہو جائے، کیونکہ پھر انہوں نے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے اس کو بڑا کرنا ہے اور پنجاب اور کے پی کے میں اختلاف کی سچویشن بنا کر اس کو پیش کرنا ہے، جو کہ کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ لیکن آج جو واقعہ ہوا وہ بہت تکلیف دہ ہے۔ آج یہ لوگ گئے لاہور کینٹ، اور لاہور کینٹ جانے کا کوئی طریقہ ہے؟ آپ جب بھی اس طرح کے سینسٹیو ایریا میں جاتے ہیں تمیز طریقے سے جاتے ہیں، لاؤ لشکر لے کر، بندوقیں لے کر، جیسے کوئی حملہ آور جا رہا ہے اس طرح نہیں جاتے۔ تو کینٹ کی تو سیکیورٹی بڑی سخت ہے، وہاں تو عام آدمی بھی نہیں جا سکتا، سب کے لیے ایک ہی قانون ہے، اور جو پولیس فوج والا ہے وہ بھی اپنی چیکنگ کراتا ہے۔ اچھا، وہاں پر سہیل آفریدی صاحب نے گھسنے کی کوشش کی، آگے پولیس نے پہرا ڈال دیا کہ بھئی آپ یہاں نہیں کیسے جا سکتے۔ فوج کا کینٹ ہے، اور یہاں جب ہم نے 65 میں یہاں سے ہم نے شکست دی تھی انڈیا کو، تو شاہد خٹک جو سہیل آفریدی کے ساتھ ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ سر آپ اس سے آگے نہیں جا سکتے، اس سے آگے انڈیا ہے۔ یعنی وہ جن شہیدوں نے اپنی قربانیاں دیں اس ملک کی خاطر، لاہور سے، لاہور کا دفاع کیا۔ 65 میں کیا ہو رہا تھا کہ جرنیل چاہ رہے تھے انڈیا کے کہ یہاں آ کر جم خانہ میں شام کی چائے پی لیں، تو پھر ہمارے دلیر نوجوانوں نے لاہور کا تحفظ کیا تھا۔ چونڈا کا مقام بھی سیالکوٹ پر آپ کو یاد ہے۔ یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے، تو ان جوانوں کے گھر جہاں پر ہے، لاہور کینٹ جہاں پر ہے، آپ اسے انڈیا کہہ رہے ہیں۔ تو یہ تو بیسیکلی آپ بہت ہی زیادتی کر رہے ہیں ان شہیدوں کے خون کے ساتھ، اپنی فوج کے افسروں کے ساتھ، اپنی فوج کے جوانوں کے ساتھ۔ اب آپ دیکھیے کہ وہ جو سرحد پہ کھڑا پہرا دے رہا ہے، جو اس ملک کا تحفظ کر رہا ہے، اس کو پتا چلے گا کہ اس کے آفیسروں کے علاقے کو کوئی انڈیا کہہ رہا ہے، اس کا موٹیویشن لیول کیا رہے گا، اس کا حوصلہ کیوں نہیں ٹوٹے گا؟ تو خدا کے لیے اپنی سیاست کے دوران اس طرح کی چیزیں کرنے سے گریز کریں۔ آخری موضوع پر آتے ہیں کہ لمبی باری چل رہی ہے۔ اب بلاول بھٹو سے یہ سوال کیا گیا کہ آپ اور حکومت تو مل بانٹ کے کھا رہے ہیں، آپ تو ایک ہی پارٹی لگے ہوئے ہیں، تو اس میں تو لگتا ہے کہ آپ لمبی باری لینا چاہتے ہیں دونوں۔ اچھا، بلاول بھٹو نے یہ ڈینائی نہیں کیا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں نہیں ہم لمبی باری نہیں لینا چاہتے، یا بس ہم تو ویسے ہی ہمارے بڑے اختلافات ہیں۔ انہوں نے تقریباً اتفاق کیا، اور انہوں نے کہا میں سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر سیاسی عمل کو آگے لے کر جانا چاہتا ہوں، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ سیاست کو سیاست رہنا چاہیے، اس کا مقصد ملک کا مفاد اور عوام کی فلاح ہونا چاہیے۔ لڑائی جھگڑا انتشار جلاؤ گھیراؤ تو سیاست کا مقصد نہیں ہونا چاہیے۔ ان جماعتوں نے بھی کیا، انہوں نے سبق سیکھ لیا، اور یہ بات صحیح ہے۔ اس سے آپ کو مستقبل کا منظرنامہ ہونا نظر آنا چاہیے۔ وہ جو کہہ رہے تھے کہ 2.5 سال بعد بلاول بھٹو آ جائیں گے، شہباز شریف کا تختہ الٹ دیا جائے گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ان دونوں جماعتوں نے لمبی
बारी खेलनी है और 10 साल कम से कम ये खेलने का इरादा रखते हैं। होते कितने हैं ये अलग बात है, 10 साल का इनका इरादा है। आगे देखते हैं मिलते कितने साल हैं और बाकी फैसले अल्लाह जानता है। फिलहाल इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।